are you all? I hope you all well and welcome back to my channel. So guys, हमारा डाटा लव स्टोरी का प्रीवियस पार्ट का लास्ट सीन कुछ यूँ होता है कि यार इस बात जो है आलिया को मतलब अंदर से फीलिंग आ रही होती है कि यार रिमशा मतलब बहुत बुरी मुश्किल में फंसने वाली है। तो वो मतलब बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है बिकॉज उसको बार बार कॉल ट्राई कर रही होती है बट वो कॉल्स नहीं रिसीव कर रही होती। तो वो रोते हुए अंदर घर की तरफ भागती है कि किसी से हेल्प ले। तो सामने से जो है उसके मामू आ रहे होते हैं। तो वो रोते हुए मामू को कहती है कि मामू बहुत बड़ी मुश्किल हो गई है, प्लीज़ मेरी हेल्प करें। तो उसके मामू कहते हैं क्या हुआ तुम्हें, तुम ठीक तो हो, किसी ने कुछ कह दिया क्या? तो कहते हैं मामू मैं नहीं, रिमशा बहुत बड़ी मुश्किल में, मुझे ऐसा फील हो रहा है कि फंस गई, प्लीज़ आप मुझे मेरी हेल्प करें यार, हमें उसे बचाना ही होगा। तो उसके मामू कहते क्या हुआ उसको, आदि के बच्चे ने कुछ किया क्या? अभी मैं उससे निपट के आता हूँ, मुझे पहले लग रहा था वो कुछ ना कुछ गलत करेगा। तो वो कहती है आदि ने नहीं मामू, असल में मेरे से गलती हो गई, मुझे पता है कि वो मतलब गाड़ी में बैठते ही उसको 5 मिनट बाद नींद आ जाती है, फिर भी मैंने उसे एक अननोन ड्राइवर के साथ भेज दिया और वो भी यंग ड्राइवर। अब मुझे बहुत ज़्यादा घबराहट हो रही है कि उसके साथ कुछ गलत ना हो जाए, वो फ़ोन भी नहीं उठा रही, मामा मैं क्या करूँ? तो उसकी मामा कहते तुम पागल हो क्या, तुम ऐसे कैसे उसे किसी के साथ भेज सकते हो, वो भी तब जब तुम्हें पता है कि वो गाड़ी में सो जाती है। यार तुम मुझे कह देती, मैं उसे ड्रॉप कर देता। तो कहती मामा मैंने उसे बोला था बट उससे आपके साथ नहीं जाना था, मैं क्या करती, ज़बरदस्ती तो नहीं कर सकती थी ना उसके साथ। मामू प्लीज़ मेरी हेल्प करना, प्लीज़ डांटना बंद करो, मेरी हेल्प करें उसे ढूंढने में। तो उसके मामा कहते तुमने ड्राइवर का नंबर तो लिया होगा, कुछ तो होगा तुम्हारे पास कुछ यार। उसकी तो कहती हाँ माम मेरे पास नंबर है, आप प्लीज़ कुछ करें ना। कहते नंबर दो मुझे। तो मतलब ड्राइवर को कॉल्स कर रहे होते हैं, मैं ड्राइवर फ़ोन नहीं उठा रहा था। तो उसके मामू मतलब बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। तो कामी कहते तुम इतनी बड़ी गलती कैसे कर सकती हो यार, मुझे तो लगा था तुम बहुत समझदार हो बट तुम इतनी बड़ी बेवकूफ़ कैसे हो सकती हो यार, मुझे समझ नहीं आ रहा। तो कहती माम मुझे डांटना बंद करें, पहले हमें रिमशा को ढूंढना होगा, प्लीज़ मेरी हेल्प करें। तो कहते ठीक है मैं उसे ढूंढने जा रहा हूँ। तो अली कहती मुझे भी साथ ले जाओ। तो उसकी माम कहते ठीक है चलो तुम। तो फिर ये लोग जो है गाड़ी में बैठ जाते हैं और निकल पड़ते हैं जी रिमशा को ढूंढने के लिए। तो ये लोग जब गाड़ी में उसे ढूंढ रहे होते हैं तो आलिया जो है बार बार रिमशा को कॉल्स पे कॉल्स कर रही होती है बट रिमशा जो है वो फ़ोन नहीं उठा रही होती। तो आलिया बहुत ज़्यादा घबरा जाती है कि यार उसके साथ कुछ गलत तो नहीं हो गया। तो गाड़ी में रोने लग जाती है, कहती सब मेरी गलती है, मुझे उसको ऐसे ही किसी के साथ नहीं भेजना चाहिए था, मुझे खुद जाके उसे ड्रॉप करना चाहिए था यार, मैंने क्या कर दिया। और वो पता नहीं कहाँ होगी, उसके साथ कहीं कुछ गलत हो जाए, प्लीज़ गॉड प्लीज़ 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 जो गलत हो मेरे साथ हो जाए, बट उस बेचारे के साथ कुछ गलत ना, वो कितनी अच्छी है यार, कितनी इनोसेंट है, प्लीज़ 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 गॉड उसको कुछ ना हो। तो उसके मामू खुद बहुत ज़्यादा मतलब अंदर से घबरा रहे होते हैं बट वो आलिया को तसल्ली देते हैं कि घबराओ मत, कुछ नहीं होता, वो समझदार है, अपना ख्याल रख लेगी। तो कहते नहीं है समझदार मामू, उसे सिर्फ दूसरों की हेल्प करना आती है, वो कभी भी अपनी हेल्प नहीं करती, मुझे पता है वो सो गई होगी और पता नहीं और मैंने कितनी बड़ी बेवकूफ़ी कर दी। तो आलिया के जो मामू होते हैं वो कामी वो आलिया को काफ़ी तसल्ली दे रहे होते हैं बट असल में वो दिल में खुद बहुत ज़्यादा घबरा रहे होते हैं और दिल ही दिल में सोच रहे होते हैं कि वो ऐसे कैसे कर सकती है, उसके साथ कोई कुछ गलत ना हो, जैसे मेरी गलती है, मैं उस पर ऐसे ना चीखता, उसे इतना तंग ना करता, तो वो कम से कम वो मेरे साथ जाने के लिए तैयार तो हो जाती। अब कहीं उसके साथ कुछ गलत ना हो जाए, प्लीज़ गॉड उसको सेव रखना। तो ऐसे प्रे करने लग जाते हैं और साथ साथ गाड़ी चला रहे होते हैं। और गाड़ी चलाते चलाते मतलब रोड की हर तरफ देख रहे होते हैं, कभी लेफ़्ट कभी राइट की, कहीं उन्हें अमाया जो है सॉरी अमाया निशा नज़र आ जाए या निशा की गाड़ी नज़र आ जाए बट उसे कुछ नज़र नहीं आ रहा था। तो फिर वो आलिया को कहती है कि कौन से रंग की कार थी, कौन सी कार थी, क्या नंबर था, कुछ तुम्हें याद है? तो कहती हाँ मामू मेरे पास सब कुछ है, आप लिस्ट लाएँ, वो वाइट कलर की कार थी और ऐसा मतलब उसका नंबर था। तो उसके मामू इधर उधर देखते हैं और आलिया कहते हैं अब तुम रोना बंद करो और इधर उधर देखो कि तुम्हें वो गाड़ी कहीं नज़र आती है। तो आलिया जो है फिर अपने आंसू साफ़ करती है और इधर उधर देख रही होती है कि मतलब कहीं से वो गाड़ी नज़र आ जाए। तो मतलब काफ़ी ज़्यादा मतलब काफ़ी देर मतलब उसके मामू ड्राइव करते रहते हैं, साथ साथ देखते रहते हैं इधर उधर आलिया भी, बट ना उन्हें गाड़ी नज़र आती है और ना ही रिमशा नज़र आती है। तो आलिया बहुत ज़्यादा रोने लग जाती है। तो उसके मामू कहते हैं रोना बंद करो, उसको कॉल करो। तो वो कहती नहीं उठा रही हो कॉल। तो उसके मामू कहते हैं अब कॉल करके देखो तुम। तो वो दोबारा से मतलब रिमशा को कॉल करते हैं बट रिमशा फ़ोन नहीं उठा रही होती। और मतलब अब की तरफ दफ़ा तो ऐसा हाल होता है कि मोबाइल बंद जा रहा था, वो कहती मामू उसका तो मोबाइल बंद हो गया। तो उसकी मम कहते हो शिट, तुम एक काम करो, तुम उस ड्राइवर के नंबर पे कॉल करो। तो ड्राइवर पे कॉल करते, ड्राइवर का नंबर भी बंद। तो जब वो कहती मामू ड्राइवर का नंबर भी बंद जा रहा है तो मतलब काम भी तो खुद कांपने लग जाता है, उसके तो पाँव भी कांप रहे होते हैं। तो वो कहते हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है, वो अपना नंबर कैसे बंद कर सकता है? तो कहते मामू अब क्या करें, वो तो हमें मिल भी नहीं रही कहीं कुछ। उसे कहते नहीं उसके साथ कुछ बुरा नहीं हो सकता, वो बहुत अच्छी है,
اس کے ساتھ اللہ کچھ نہیں برا ہونے دیں گے. تو وہ کہتی ماما آپ پلیز پولیس کو فون کریں نا, ہم اکیلے اسے نہیں ڈھونڈ سکتے, پلیز آپ پولیس کو کہیں کہ وہ ڈھونڈیں. تو وہ کہتے ٹھیک ہے تم ایک کام کرو, تم امائی کے پاپا کو کال کرو. تو پھر اس کے مطلب رمشا کے ہاتھ کانپ رہے ہوتے ہیں, اسے نمبر بھی نہیں ڈائل ہو رہا ہوتا, اس کا موبائل بھی مطلب گاڑی میں گر جاتا ہے. تو پھر موبائل اٹھانے کے لیے نیچے جھکتی ہے کہ اس کے ماما کہتے وہ دیکھو یہ وہی کار ہے کیا. تو جو عالیہ بغیر موبائل اٹھائے اوپر کی طرف دیکھتے ہو, کہتی جی ماموں یہ تو وہی کار ہے. تو وہ کہتے لیکن یہ کار رکی ہوئی کیوں ہے. تو مطلب بہت زیادہ دونوں پریشان ہو جاتے ہیں. تو مطلب ایک سنسان سی سڑک ہوتی ہے, سڑک نہیں گلی سمجھ لو, وہاں پہ گاڑی رکی ہوئی ہوتی ہے. تو بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں نا. تو یہ دونوں مطلب گاڑی کے پاس جا کے گاڑی روکتے ہیں, دونوں بھاگ کے نیچے اترتے ہیں, گاڑی کی طرف بھاگتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ نہ وہاں پہ رمشا ہوتی ہے اور نہ ہی وہ ڈرائیور ہوتا ہے, اور دونوں کے جو موبائلز ہوتے ہیں وہ بھی گاڑی میں پڑے ہوتے ہیں. تو یہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں, ادھر ادھر بھاگنے لگ جاتے ہیں. اور عالیہ جو ہے بہت زیادہ رو رہی ہوتی ہے اور ساتھ ساتھ چیخ رہی ہوتی ہے رمشا رمشا کہاں ہو تم, رمشا پلیز میری آواز آ رہی ہے تو جواب دو. اور دوسری طرف کامی بھی رمشا رمشا پکار کے مطلب بھاگ رہے ہوتے ہیں. تو مطلب ڈھونڈتے ہیں ادھر ادھر, پر جب انہیں نہیں ملتی تو کامی جو ہے وہ بھی وہیں سڑک پہ بیٹھ جاتا ہے اور رونا اسٹارٹ کر دیتا ہے بہت زیادہ, اور چیخیں مار رہا ہوتا ہے کہ میں نے کیا کر دیا, میں نے اسے ڈراپ کیوں نہیں کیا یار, میں اتنا بڑا گدھا کیسے ہو سکتا ہوں, میرا ایگو اتنا بڑا تھا کیا. تو ایسے چیخنے لگ جاتا ہے نا, وہ بہت زیادہ رو رہا ہوتا ہے اور بار بار رمشا کو پکار آتا ہے زور زور سے. اور وہاں پہ عالیہ جو ہے وہ بھی پاگلوں کی طرح رو رہی ہوتی ہے, اس کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہوتا کہ میں کیا کروں. تو وہ کہتی پولیس کو فون کرتی ہے. تو بھاگ کے اپنے موبائل کی طرف بھاگتی ہے, موبائل گاڑی میں ہوتا ہے تو وہ گاڑی کی طرف بھاگتی ہے, موبائل اٹھاتی ہے, ابھی کال ڈائل ہی کرتی ہے کہ پیچھے سے مطلب رمشا کی آواز آتی ہے کہ عالیہ تم یہاں کیا کر رہی ہو. تو اس کو موبائل جو ہے وہیں پہ گر جاتا ہے, وہ پیچھے دیکھتی ہے تو مطلب رمشا کھڑی ہوتی ہے. تو عالیہ بھاگ کے جاتی ہے, اسے زور سے ہگ کر لیتی ہے اور کہتی ہے تم کہاں تھی پاگل, فون کیوں نہیں اٹھاتی, میں کتنا زیادہ گھبرا گئی تھی. اور ایسے کہہ کے بہت زیادہ رو رہی ہوتی ہے. تو رمشا ایسے پزل کھڑی ہوتی ہے کہ یار یہاں پہ کیا ہو گیا ہے, کیوں ایسا بہیو کری ہے. اتنی دیر میں جو ہے جی کامی وہ بھی مطلب اٹھتا ہے, دیکھتا ہے کہ رمشا آ گئی. تو بھاگ کے جاتا ہے, رمشا کو زور سے ہگ کر لیتا ہے. تو رمشا ایسے دونوں ہاتھ ایسے کھڑے ہوتے ہیں, پریشان ہو رہے تھے, عالیہ کی طرف دیکھ رہی ہوتی ہے کہ مجھے کیا کر رہا ہے, کیوں مجھے اتنا زور سے ہگ کر رہا ہے. تو پھر عالیہ جو ہے مطلب رو رہی ہوتی ہے, آنسو اپنے صاف کر رہی ہوتی ہے. تو جو کامی ہوتا ہے اس کو ہگ کر کے مطلب کھڑا رہتا ہے کافی دیر نا. تو اتنی دیر میں مطلب سامنے سے ڈرائیور آ جاتا ہے اور مطلب اس کا چہرہ جو ہوتا ہے ایسے ادھر کامی کی طرف ہوتا ہے. تو کامی کیسے جیسے آ کے کھولتا ہے سامنے وہ ڈرائیور کھڑا ہوتا ہے. تو اس کو ہگ کر کے پیچھے ہوتا ہے, اس ڈرائیور کو جو ہے پکڑ لیتا ہے جی, اور اس کو زور زور سے مکے مارنے لگ جاتا ہے. تو رمشا آتی ہے, اسے ہاتھ چھڑاتی ہے, کہتے کیا کرو پاگل ہو کیا, ایسے کیوں مار رہے ہو. تو کہتے کیا مطلب ایسے کیوں مارو, اس کا نمبر کیوں بن جا رہا تھا, اور کیا کر رہا تھا تمہارے ساتھ, فون کیوں نہیں اٹھاتی تم, کیا ہو رہا تھا یہاں پہ, اس نے تمہارے ساتھ کوئی بدتمیزی کی, بتاؤ مجھے, اور تم اسے زندہ نہیں چھوڑوں گا, آج میں یہاں سے مر جائے گا. تو وہ کہتی پاگل ہو کیا, اس نے کچھ نہیں کیا میرے ساتھ, کیوں مارے تم اسے. تو کہتے کیا مطلب کچھ نہیں کیا, تو پھر فون کیوں نہیں اٹھا رہی تم, اور یہاں پہ کیوں گاڑی روکی ہے وہ بھی سنسان سڑک پہ. تو وہ کہتی ہے ہماری گاڑی خراب ہوئی تھی, ٹائر پنچر ہو گیا تھا, تمہیں نظر نہیں آ رہا کیا. تو پھر گاڑی کی طرف دیکھتے ہیں, نیچے دیکھتا ہے کہ واقعی ٹائر پنچر ہوتا ہے. تو پھر مطلب اس سے بولا ہی نہیں جا رہا تھا, سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا بولے. تو وہ کہتا ہے ٹائر پنچر, میں سوری میں نے وہ دیکھا نہیں, سوری بھائی, ایسے ہی آپ پہ ہاتھ اٹھایا, وہ میں تھوڑا سا وہ پریشان ہو گیا تھا. تو تم فون کیوں نہیں اٹھا رہی تھی, تمہیں نہیں پتا کسی کے ساتھ انجان انسان کے ساتھ جا رہے تو موبائل اپنا آن رکھنا چاہیے, نمبر کیوں بن جا رہا تھا تمہارا, تمہیں پتہ نہیں ہم کتنا پریشان ہو گئے تھے. تو وہ کہتے تم کیوں پریشان ہوتے میرے لیے, اور شاید ہم فرینڈز نہیں ہیں, ہم کٹر دشمن ہیں, تو تم کیوں پریشان ہوتے میرے لیے. تو وہ کہتے ہیں ہاں نا, فرینڈ تو ایک دوسرے کے لیے پریشان ہوتے ہی ہیں نا, بٹ اصل دشمن تو وہ ہوتے ہیں جو اپنے دشمن کے لیے بھی پریشان ہو جائے. تو میں تو وہی دشمنی نبھا رہا تھا نا اپنی صحیح سے. تو کہتے ہیں ہاں پتہ ہے جتنی دشمنی نبھا رہے تھے تم. تو عالیہ جو ہے ان دونوں کو لڑتے ہوئے دیکھ کے ہنسنے لگ جاتی ہے. تو رمشا کہتی تم یہ تو ہے ہی پاگل, تم کیا اس کے سارے سے پاگل جیسے حرکتیں کری ہو, پاگل ہو کیا, تمہیں نہیں پتہ مجھے نیند آ جاتی ہے, نارمل بات ہے یہ. تو عالیہ کہتی یہ تمہارے لیے نارمل ہے, تمہیں پتہ تھا ہم دونوں کی جان نکل گئی تھی, ہم کتنا ڈھونڈ رہے تھے تمہیں, ہماری حالت خراب ہو گئی تھی یار, پاگل ہو تم. اور تمہیں میں نے کتنی دفعہ سمجھایا ہوا ہے کہ جب کہ کسی انسان پاگل ہو کیا, بچی ہو, تمہیں سمجھ نہیں آتا, انجان انسان کے ساتھ جا رہی ہے, یار موبائل آن رکھو اپنا, کوئی کال کرتا ہے تو کم از کم کال اٹھاؤ. کہتی مجھے تو کوئی کالز نہیں آئی. تو آدھی کو اتنا غصہ آ جاتا ہے, کہتی پاگل ہو تم, کال نہیں آئی تمہیں. تو کہتی او ہیلو عالیہ, ذرا اپنے ماموں کو سمجھاؤ, کیوں بھڑک رہے ہیں میرے پہ, کیا مطلب کالز, کہہ رہی کالز نہیں آئی مطلب نہیں آئی. تو کامی کہتا ہے مجھے لگتا ہے تم پاگل ہو گئی.
आलिया ने तुम्हें इतनी कॉल्स की, तुमने एक बार कॉल नहीं उठाई, और तुमने तो किस ड्राइवर ने भी कॉल नहीं उठाई। तो वो कहता है, ड्राइवर बोलता है कि यहाँ पे सिग्नल्स नहीं आते। तो कहता है अच्छा शायद इसलिए मोबाइल बन जा रहा था। अच्छा सॉरी भाई माफ़ कर दो, मैं मेरे से गलती हो गई ना। ऐसे है कि सॉरी बोलने लग गया। तो मुझे कहती क्या उससे सॉरी बोल रहे हो, मुझसे सॉरी नहीं बोला। वो कहते तुम्हें किस खुशी में सॉरी बोलूँ। तो कहते जो तुमने मुझे हक किया था, क्यों किया था, किसी को भी हक कर लोगे तुम, ज़रा तमीज़ नहीं है लड़कियों के साथ कैसे बिहेव करते हैं। तो कहते तुम किसी हो, तुम्हें क्या लगता है मैं ऐसे लड़कियों के गले पड़ता रहा तुम बार बार, तुम मेरे लिए किसी नहीं हो। तो कहते क्या हूँ फिर मैं, नहीं अब तो बता ही दो, क्या क्या समझ रखा है तुमने मुझे। जब तुम्हारा दिल करता है मुझ पर गुस्सा करने लग जाते हो, जब तुम्हारा दिल करता है मुझे हक करते हो, जब तुम्हारा दिल करता है मेरा हाथ पकड़ लेते हो, जब तुम्हारा दिल करता है आधी को जाकर मार देते हो। तुमने आधी को क्यों मारता, पहले तो वो बात एक्सप्लेन करो मुझे। तो वो कहता मैं क्या कह रहा था कि बहुत लेट हो गई है ना, तो शाम भी होने वाले है, तो तुम्हें घर जाना चाहिए, चलो मैं छोड़ देता हूँ। तो वो कहती मैं तुम्हारे साथ आई थी, नहीं ना, तो जिसके साथ आई थी उसी के साथ घर जाऊँगी ना। तो वो कहता है बोल रहा हूँ ना, अब खबरदार एक लफ्ज़ और बोला तो चलो। वो कहती मुझे नहीं जाना। मतलब कामी को बड़ा गुस्सा आ जाता है। उसका हाथ पकड़ता है और मतलब उसको ना फ्रंट सीट पे बिठा देता है और गाड़ी अंदर से लॉक कर देता है। तो बेचारी चीख रही होती है कि क्या बदतमीज़ी है, दरवाज़ा खोलो, मुझे नहीं बैठना अंदर, निकालो मुझे यहाँ से। तो बाहर से कहता है चुप करके बैठ रहो, कोई नौटंकी नहीं सुनी मैंने अब तुम्हारी। तो वो फिर ड्राइवर अंकल के पास, मतलब भाई होता है जो ड्राइवर भाई, उसके पास जाता है, उसे सॉरी बोलता है। वो मतलब उसे ना 2,000 निकाल के दे देता है। तो वो कहता है भाई इतना किराया नहीं है। तो वो कहता है वो जो मेरी मार खानी पड़ी आपको उसके लिए सॉरी, और थोड़ा डॉक्टर के पास चले जाना ना। तो ऐसे ऐसे बोल के पैसे दे देता है। तो आलिया मतलब हंस रही होती है, तो कामी कहते तुम क्यों हंस रही हो, तुम्हारी वजह से ये सारा कुछ, इतना तुमने मुझे टेंशन दे दी थी, ठीक ठाक है वो बच्ची, थोड़ा ना ख्याल रख सकती है अपना। तो आलिया हंस रही होती है, कहती अच्छा मैंने आपको टेंशन दी, आप मुझे टेंशन दे रहे थे, मैं दे रही थी, कितना आपने मुझे डांटा है। वो क्या, मैं आप मेरा नाम क्यों ले रहे हो, मैं टेंशन ले रही थी, उसको जाकर बताओ ना कि आप टेंशन ले रहे थे, बताने दो मुझे ज़रा उसका। तो उसकी मम्मी कहती ओ हेलो चलो गाड़ी में बैठो, ज़्यादा नौटंकी नहीं करनी मेरे सामने। तो आलिया जो है फिर हंसते हुए गाड़ी में बैठ जाती है, और उमशो जो मुँह फुला के बैठी होती है। तो आलिया से कहती है तुम्हारा क्यों मुँह फुला हुआ है, मुँह तो मुझे फुलाना चाहिए, तुमने कितनी टेंशन दे दी हमें। तो वो कहती अच्छा तुम्हें मुँह फुलाना चाहिए, मुझे ज़बरदस्ती मुझे गाड़ी में बैठाया गया या तुम्हें। तो वो कहती तुम्हारे भलाई के लिए, आज के बाद तुम जब भी मेरे घर आओगी, मेरे घर क्या कहीं भी तुम जाओगी, कहीं भी आना जाना होगा, तुम टैक्सी में कभी नहीं जाओगी, तुम मुझे बोल दोगे मैं तुम्हें ड्रॉप करूँगी या मामू ड्रॉप कर लेंगे। वो कहती तुम ड्रॉप कर लो चलेगा, पर तुम्हारे मामू करें वो मुझे पसंद नहीं है। तो उसके मामू गुस्से में होते हैं, ऐसे उसको घूर के देखते हैं, कहते हैं अब से तो मैं ही तुम्हें ड्रॉप करूँगा, चाहे तुम्हें स्कूल जाना हो, चाहे तुम्हें कॉलेज जाना हो, चाहे तुम्हें ट्यूशन जाना हो, चाहे तुम्हें शॉपिंग में जाना हो, चाहे तुम्हें हमारे घर जाना हो, चाहे तुम्हें अपने घर जाना हो, जहाँ भी जाना होगा मैं तुम्हें ड्रॉप करूँगी। तो कहते ओ ड्राइवर हो क्या मेरे, क्या मतलब ड्रॉप करोगे, ज़िंदगी खरीद लिया क्या, गुलाम हूँ मैं तुम्हारी मर्ज़ी के हिसाब से चलूँगी, जब मैंने बोल दिया मैंने जहाँ जाना होगा मैं खुद जाऊँगी। तो वो कहते हाँ कैसे जाओगी, ऐसे जैसे आज चली थी, हम सबकी जान निकाली थी तुमने, इतने बेवकूफ़ कैसे हो सकता है कोई, और उस चलती गाड़ी में कैसे किसी को नींद आ सकती है। तो कहती मुझे तो आती है ना, बहुत है, मुझे क्या लेना देना किसी और को आती है या नहीं आती। तो वो कहते हैं ठीक है नींद आ जाती है, ठीक है माना लोगों को आ जाती है, बट जब किसी अनजान इंसान के साथ जाते हो तब तो अपनी आंखें फाड़ के बैठा करो, पागल हो क्या, तुम्हें नहीं पता आजकल के हालात का, कुछ भी हो सकता था तुम्हारे साथ, डफर लड़की, हर बार मैं या आलिया नहीं आ सकते तुम्हें बचाने के लिए। तो वो कहती मैंने बुलाया था बचाने के लिए आओ, और मैं गुंडों में फंसी हुई थी क्या, बस कर दो यार, कितनी गंदी सोच है तुम लोगों की। तो आलिया कहती मामू बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, और क्या गंदी सोच, तुम न्यूज़ नहीं देखती, तुम्हें नहीं पता क्या चल रहा है आजकल, तुम्हें पता है मेरी जान निकली जा रही थी, तो तुम्हें देख के थोड़ी मुझे तसल्ली आया, बट आज के बाद तुम ऐसी हरकत कभी नहीं करोगी। तो उसके मामू जब आलिया पे शुरू हो जाते तो कहते क्या मतलब उसे तुम डांट रहे हो, तुम में अक्ल नहीं है, जब तुम्हें एक इंसान का पता है कि यार उसे नींद आ जाती है गाड़ी में, उसका बस थोड़ा ना चलता है, तो तुमने उसे अकेले कैसे जाने दिया, तुम हद करती हो और अब तुम उस बेचारे को डांट रही हो। तुम तो ऐसे ही है कि आलिया को डांटने लग जाते हो। तो आलिया कहते मामू मुझे पता है आपको इसकी इतनी फ़िक्र है, बट इसका ये मतलब नहीं कि मुझे इसकी फ़िक्र नहीं है, ये आपसे पहले मेरी बेस्ट फ्रेंड है, और जितनी फ़िक्र मुझे इसकी है ना उतनी किसी को नहीं है, समझिए आपको। तो वो कहती ओ हेलो क्या चल रहा है यहाँ पे, और तुम क्या उस बेचारी को डांटो, आगे देखिए गाड़ी चलाओ, एक्सीडेंट करना है क्या, मुझे अभी ज़िंदा रहना है। तो जो काम नहीं होता है हंसने लग जाता है, कहते ज़िंदा रहना है, जितना तुम्हें ज़िंदा रहने का शौक़ है ना मैंने देख लिया आज, जैसे तुम बेवकूफ़ों वाली हरकतें करती हो ना, कोई भी इतना बेवकूफ़ों वाली हरकतें नहीं कर सकता। तो
बेवकूफ़पन का कोई अवार्ड होगा ना तो मैं तुम्हारा नाम रिकमेंड करूँगा कि यार इसको दे दो, ये सबसे बड़ी बेवकूफ़ है। तो निमिषा को बड़ा गुस्सा आने लग जाता है, कहता है ठीक है बेवकूफ़ हूँ ना मैं, तो बेवकूफ़ को क्यों बिठा रखे अपने गाड़ी में, रोको गाड़ी, मुझे उतारो। तो वो कहता है ये गाड़ी तो नहीं रुकेगी। कहते ठीक है फिर मैं चलती गाड़ी से छलांग लगा दूंगी। तो कहता है लगाओ छलांग, गाड़ी लॉक है। तो कहते अच्छा जी गाड़ी लॉक है, जैसे मुझे तो नहीं पता गाड़ी कैसे अनलॉक करते हैं। तो ऐसे कह के मतलब दरवाज़ा खोलने लग जाती है ना, तो आदि सामने से हाथ रखता है, दरवाजे को ज़ोर से पकड़ लेता है एक हाथ से, स्टेरिंग से बाहर होता है, कहता है खोलो ज़रा, मैं भी देखता हूँ तुम कैसे गाड़ी खोलोगी। ना ये गाड़ी खुलेगी और ना ये गाड़ी रुकेगी। तो मुझे कहती अजीब दादागिरी है, जब मैं कह रही हूँ मुझे तुम्हारे साथ नहीं जाना मतलब नहीं जाना, खोलो गेट, मुझे अभी उतरना है यहाँ पे, अभी के अभी मुझे उतारो। तो वो कहते बोला ना तुम कहीं नहीं उतर रही। तो मतलब इन दोनों की पूरे रास्ते में लड़ाई होती रहती है और आलिया जय फुल इंजॉय कर रही होती है इनकी लड़ाई। तो ऐसे रिमशा के घर आ जाता है, तो जैसे घर के बाहर पहुँचते हैं तो रिमशा गाड़ी से उतरती है, कहती अब तो उतारे ना मुझे। आई बड़े नहीं उतरेगी, ना ये गाड़ी खुलेगी ना ये गाड़ी रुकेगी, अब तो उतारे हो मुझे। तो वो ऐसे करके गाड़ी से उतरती है, तो मतलब कामी उसको देख के हंस रहा होता है। तो आलिया कहती मामू आप में मैनर्स नहीं है। मामू कहते क्या मतलब मैनर्स नहीं है, किस मैनर्स की बात कर रही हो तुम। तो कहते जब किसी को ड्रॉप करते हैं तो उसको अच्छे से बाहर निकल के बाय टाटा बोलते हैं ना, तो मैनर्स नहीं सिखाए मैंने आपको, कितने मैनर्स सिखाए, चलो निकलो बाहर टाटा बाय बाय बोलो उसको। तो उसके मामू तो खुश हो जाते हैं, मतलब भाग के गाड़ी से बाहर निकल आते हैं। तो रिमशा जब मतलब जा रही होती है, पीछे मुड़ते देखती है कि उसके मामू गाड़ी के बाहर निकले हुए, तो वापस आ जाती है, कहते क्या कर रहे हो, अब ड्रॉप कर दिया ना, अब क्या घर भी आओगे मेरे, चलो जाओ यहाँ से। तो वो कहते हैं तुम में तो मैनर्स है नहीं कि कोई घर छोड़ने आता है तो उसे घर के अंदर बुला लो, चाय पानी कॉफ़ी कुछ ऑफ़र दे दो, बट नहीं मेरे में तो मैनर्स है, जब तक तुम घर के अंदर नहीं जाओगी मैं यहीं खड़ा हूँ। तो कहती है ठीक है भाई मैं भी यहीं खड़ी हूँ जब तक तुम नहीं जाओगे। तो कहते हैं ठीक है फिर ना तुम जाओ ना मैं जाऊँ, सारा रात यहीं पे गुजारते हैं। तो आलिया मतलब हंस रही होती है, गाड़ी से बाहर निकल आ जाती है और कहती रिमशा तुम एक काम करो, तुम हार मान लो और अंदर जाओ, मुझे मामू का पता है उन्हें सारी रात भी यहाँ खड़े रहना पड़े ना तो वो रुक जाएंगे। कहती अच्छा जी तुम्हें सिर्फ अपने मामू का पता है, मेरा नहीं पता, मैं इनसे भी ज़्यादा सीधी हूँ, देखते हैं फिर कौन पहले यहाँ से हिलता है। तो वो ऐसे कह के मतलब हाथ अपने बांध लेती है और ऐसे गुस्से में ना कामी की नज़रों में देख रही होती है, कामी भी इसकी आंखों में देख रहा होता है, मतलब आई कनेक्ट हो रहा होता है ना उनका। तो आलिया हंस रही होती है, कहती है चलो गुस्से में सही मामू की आंखों में तो देखा, चलो बेटा कोई नहीं ऐसे देखते रहो तुम्हें बहुत जल्दी मामू से प्यार हो जाएगा। तो ऐसे कह के मतलब हंस रही होती है, तो वो दोनों गुस्से में एक दूसरे की तरफ देख रहे होते हैं। तो वो आलिया जब फिर देखती है कि मतलब आधे घंटे से ऊपर हो गया दोनों ऐसे ही खड़े हिल डुल नहीं रहे। तो रिमशा कहती है कि यार मामू बड़े डीठ है, तुम ही हारी मान लो, मैं बेचारी गरीब लड़की पे तरस खा लो थोड़ा सा। तो कहती क्या क्या गरीब क्या तरस खाएं तुम पे। तो कहती यार यहाँ से जाऊँगी ना तो मुझे सोना भी तो है, सुबह कॉलेज भी तो जाना है और तुम्हें भी तो जाना है ना, तो तुम जाओ सो। तो कहती मैं कॉलेज की तो कोई नहीं पढ़ी, बताओ क्या मसला है। कहती यार समझा करो ना, घर जाऊँगी तो माया को मतलब गुड बाय विश करूँगी ना, जब तक गुड बाय विश नहीं करूँगी वो सोएगी नहीं ना, और सोएगी नहीं तो उसके डार्क सर्कल हो जाएंगे, डार्क सर्कल हो जाएंगे तो यार उसकी समझो करो ना यार खूबसूरती ख़राब हो जाएगी, और खूबसूरत तो ठीक, और वो पढ़ेगी भी नहीं यार मुझे पता है ना, फिर वो नौटंकी करेगी, उसे ना पढ़ने का बहाना मिल जाएगा, तो समझा करो बात को। प्लीज़ मेरे पे और अमाया पे रहम खा लो। तो रिमशा हंसने लग जाती है, कहती ठीक है सिर्फ तुम्हारे और अमाया के लिए छोड़ रही हूँ, वरना मैं तुम्हारे मामू से ज़्यादा ही डीट हूँ। कहती हाँ मेरी माँ तुम बहुत डीट है, प्लीज़ मेरे पे रहम का। तो वो मतलब रिमशा और आलिया हंसने लग जाते हैं, तो उसके मामू कहते हैं हाँ हार गई तुम, हारी मान ली। तो वो कहती ओ हारी छारी नहीं हूँ मैं, आलिया पे तरस आ गया इसलिए जाने दे रही हूँ तुम्हें। तो रिमशा कह के घर के अंदर चली जाती है, और घर के अंदर चले जाती है, फिर भी कामी बाहर रुका हुआ था, इधर उधर देख रहा होता कि कोई है तो नहीं। तो वाले कहते मामू चले गई वो, चले अब। तो वो कहते देख रहा हूँ कि इतना लेट हो गया, इनके माँ बाप अभी तक नहीं आए, उन्हें नहीं पड़ी, जवान बच्ची घर में अकेली है, कैसे माँ बाप है इसके, ज़रा फिक्र नहीं है। तो आलिया हंसती है, कहती हाँ मामू सारी फिक्र आप नहीं करनी है, चले वो घर है सेफ है। तो कहती तुम्हें कैसे पता सेफ है। तो कहती मामू इनके घर क्या हर तरफ अलार्म सिस्टम लगा हुआ है, कोई इसके घर नहीं घुस सकता, उसका घर पूरी तरह सिक्योर है, शायद आपको पता नहीं है। इसके जो दादाजी थे ना वो रिटायर आर्मी ऑफिसर थे, और वो बहुत स्ट्रिक्ट थे और सेफ्टी इनके घर की बहुत ज़्यादा है। तो कहती है अच्छा जी कोई घर में नहीं घुस सकता, और ये डफर
ڈور بیل بجی خود باہر کھولنے کے لیے آ جائے گی، اس کا کیا؟ تو کہتی ماموں نہیں کھولتی یہ، اس کے آس پاس جو گھر ہے نا ان کے مما پاپا جب بھی جاتے ہیں تو سیفٹی کے لیے انہیں بتا کے جاتے ہیں اور وہ پورا دھیان رکھتے ہیں، آپ کو دیکھنا ہے نا؟ تو وہ کہتے ہیں ہاں، وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے۔ تو وہ گاڑی کا ہارن دیتی ہے، جیسے گاڑی کا ہارن دیتی ہے نا آس پاس کے جو دو گھر ہوتے ہیں وہاں کی ونڈو مطلب کھل جاتی ہے، وہ جھانک رہتے ہیں کہ کون ہے نیچے، کہتے ماموں دیکھ لی سیفٹی بہت ٹائٹ ہے ان کے گھر کی، اور ابھی 5-10 منٹ تک گارڈ بھی آ جائے گا، پورے شام کے 6 بجے ان کا گارڈ آ جاتا ہے۔ تو اس کے ماموں کہتے ہیں اچھا تمہیں بڑا پتہ ہے اس کے گھر کا؟ کہتی یار ماموں میرا پورا بچپن اس کے ہی گھر میں تو گزرا ہے، اپنے گھر میں کم، اس کے گھر میں نے زیادہ کھیلا ہے، اب چلیں یہاں سے۔ تو وہ کہتے ہیں واقعی سیف ہے نا؟ تو کہتی یار ماموں میں مذاق کر رہی ہوں، کیا ہے میری اب یہ پوری طرح سیف ہے، اب گھر میں آ گئی نا مجھے کوئی ٹینشن نہیں ہے۔ تو اس کے مام کہتے ہیں ٹھیک ہے تم کہہ رہے ہو تو چلتے ہیں پھر یہاں سے۔ تو پھر یہ دونوں گھر پہنچ جاتے ہیں، اور گھر جانے کے بعد عالیہ جو ہے وہ فوراً سے ونڈو پہ کھڑی ہو جاتی ہے، دیکھتی ہے بٹ اسے امایا کہیں نظر نہیں آ رہی ہوتی، تو کہتی ہے امایا کہاں گئی؟ تو پھر مطلب وہ امایا کو کالس کرنے لگ جاتی ہے بٹ امایا فون نہیں اٹھا رہی ہوتی، تو یہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے کہ یار فون کیوں نہیں اٹھا رہی، تو بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے، پھر سوچتی ہے کہ یہ کہیں مجھ سے ابھی تک ناراض تو نہیں، تو ایسے سوچ کے بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ اب میں کیا کروں یار، میری کالس کیوں نہیں اٹھا رہی، بٹ وہ مطلب پیشنٹلی بہت ویٹ کرتی ہے 3 سے 4 گھنٹے، بٹ مطلب رات کے 10 بج رہے ہوتے ہیں اور ابھی تک امایا کا کوئی اتا وتا نہیں ہوتا، تو بہت زیادہ گھبرا جاتی ہے اور کہتی ہے اب میں کیا کروں یار، اف فون کیوں نہیں اٹھا رہی یار، اور اتنی جلدی تو یہ سو بھی نہیں سکتی، پھر یہ کیا کر رہی ہے؟ تو مطلب پھر اپنے موبائل پہ ایف بی کھولتی ہے، ٹویٹر کھولتی ہے، انسٹا کھولتی ہے، سارے مطلب جو بھی مطلب سوشل نیٹورکس پہ وہ اویل ہوتی ہے وہاں پہ چیک کرتی ہے، بٹ جو امایا ہوتی ہے وہ ہر طرف آف لائن ہوتی ہے، تو بہت زیادہ گھبرا جاتی ہے، تو ٹائم لگتی ہے بہت زیادہ ہو گیا ہوتا ہے، پھر کہتی ہے یار میں کیا کروں، اس کا پتہ کیسے کروں، بٹ پھر اسے مطلب پہلے عالیہ کا خیال ہو جاتا ہے کہ یار وہ اس کے مما پاپا گھر آئے یا ابھی تک وہ اکیلی ہے، تو بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے، بٹ پھر پہلے عالیہ کو کال کرتی ہے، بٹ عالیہ فائنلی پہلی رنگ ٹون میں کال اٹھا لیتی ہے، کہتی شکر ہے تم نے کال تو اٹھائی ورنہ مجھے لگا تھا اب بھی تم کال نہیں اٹھاؤ گے، انکل آنٹی گھر آ گئے کیا، تم ٹھیک ہو، گھر میں کوئی آیا تو نہیں، اور کوئی آیا بھی جائے تو تم نے دروازہ نہیں کھولنا، تو کہتی ہے اف بچیوں میں مما پاپا کب کے آ گئے اور ہم لوگ اب سونے بھی جا رہے ہیں، تم ٹینشن نہ لو، تو کہتی اتنی جلدی سو رہے ہو، تو کہتی تمہیں تو پتہ ہی ہے یار مجھے بہت جلدی نیند آ رہی ہے، آ جاتی ہے، تو ٹھیک ہے مجھے بہت نیند آ رہی ہے یار پلیز سونے دو، بائے بائے، تو ایسے کہ کال کٹ کر دیتی ہے، تو کہتی چلو شکر ہے ایک تو تسلی ہوئی، عالیہ تو بالکل ٹھیک ہے، بٹ اب تمشا تو مطلب بالکل ٹھیک ہے۔ سوری میں نے بولا تھا نا آج ڈسٹربنس ہوگی بیکاز میری ٹنگ جو ہے کچھ زیادہ سلپ ہو رہی ہے، سو خیر عالیہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے کہ یار اب یہ امایا کالس کیوں نہیں اٹھا رہی میرا، تو کافی ویٹ کرتی ہے، مطلب 11 بج جاتی ہے، 12 بج جاتی ہے، 12 بجتی ہے، کہتے اتنا لیٹ ہو گیا ابھی تک فون نہیں اٹھایا یار یہ کر کیا رہی ہے، تو پھر وہ سوچتی ہے کہ کہیں ابھی تک مجھ سے ناراض تو نہیں، بٹ کہتی ہے ہمارا تو پیچ اپ ہو گیا تھا، سب کچھ ٹھیک ہو گیا تھا، تو یار اب کیوں نہیں فون اٹھا رہی، بٹ پھر سوچتے ہے کہ یار شاید وہ ناراض ہی ہو مجھ سے، تو بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں اور کہتی ہے اب کیسے اس کا پتہ کروں، تو ونڈو کے پاس کھڑی ہوتی ہے، ادھر ادھر دیکھ رہی ہوتی ہے، بٹ پھر کہتی ہے کہ میں اس کے گھر تو جا سکتی ہوں، تو میں ایسے ویٹ کیوں کروں یار، کتنی بڑی ڈفر ہوں میں، تو مطلب اپنی ونڈو کھولتی ہے اور بالکنی میں چلی جاتی ہے، اور پھر مطلب ان کے گھر مطلب بولا تھا مطلب امایا کا گھر جو ہے وہ رائٹ سائڈ پہ اور عالیہ کا لیفٹ سائڈ پہ ہوتا ہے، تو وہ عالیہ مطلب ان کے گھر اس کے گھر جانے کے لیے نا تھوڑی سی ایسی جگہ ہوتی ہے کہ چھلانگ لگا کے مطلب جا سکتا ہے نا، تو مطلب ایسے تھوڑی سی نا سڑک ٹائپ سی بنی ہوتی ہے، تو اس کے اوپر وہ چڑھ کے اور مطلب اس کے جو ہے گھر میں انٹر کر لیتی ہے چھلانگ لگا کے نا، اور یہ گھر جاتی ہے ادھر ادھر دیکھتی ہے کہ کوئی جاگ تو نہیں رہا، کسی نے دیکھا تو نہیں، اور ایسے کہہ کے وہ پھر اس کی ونڈو میں گھس کے اس کے کمرے میں چل جاتی ہے، سامنے دیکھتی ہے لائٹس بند، بہت زیادہ اندھیرا ہوتا ہے، تو پھر اپنا موبائل کی ٹارچ نکالتی ہے اور دیکھتی ہے کہ جو امایا میڈم ہے وہ سو رہی ہیں، جس کو سو کہتی اف یار یہ لڑکی سو رہی ہے، کم از کم ایک میسیج کر دیتی سونے سے پہلے، میری وہاں پہ کب سے جان نکل جا رہی تھی کہ یار یہ فون کیوں نہیں اٹھا رہی، ٹھیک تو ہوگی یا نہیں، اور یہ میڈم سو رہی ہے، واہ امایا واہ گریٹ ہو یار تم تو، سچ میں تمہیں میری ذرا فکر نہیں ہے، تو وہ ایسے مطلب غصہ کر رہی ہوتی ہے، بٹ کہتی اف یار میں بھی پاگل ہوں، یہ تو سو رہی ہے، میں کس پہ غصہ کر کے دکھا رہی ہوں، پھر ایسے کہتی ہے، پھر جانے لگتی ہے، تو پھر کہتی ہے امایا کے پاس آئے گئی ہوں تو یار کیوں نہ تھوڑی دیر رک جاؤں،
تو ایسے کہ مائع کے پاس آتی ہے، اس کے ماتھے پہ کس کرتی ہے اور اس کا ہاتھ پکڑتی ہے، تو گھبرا جاتی ہے، کہتی اتنی گرم، اس کو بخار تو نہیں ہے؟ پھر اس کے ماتھے پہ ہاتھ لگاتی ہے، گلے پہ ہاتھ لگاتی ہے، کہتی بہت زیادہ گرم ہے، مجھے تو لگتا ہے اس کو بخار ہے۔ او شٹ، اس کو بخار کیسے ہو گیا یار؟ تو ویسے پریشان ہو جاتی ہے، پھر ادھر ادھر دیکھتی ہے تو اسے تھرما میٹر مل جاتا ہے، تو پھر اس کے منہ میں ڈالتی ہے، بخار چیک کرتی ہے، تو مطلب 103 پہ اسے بخار ہو جاتا ہے۔ تو عالیہ بہت زیادہ گھبرا جاتی ہے کہ یار اتنا تیز بخار سے کیسے ہو گیا؟ گھبراہٹ کے مارے اسے سمجھ نہیں آ رہا ہوتا کہ اب میں کیا کروں، بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے، اور اس کو مطلب سیدھا لیٹاتی ہے، اور پھر مطلب اس کو دیکھتی ہے کہ کہیں چوٹ وغیرہ تو نہیں لگی، تو دیکھ رہی ہوتی ہے کہ کہیں چوٹ بھی نہیں لگی، تو اس کو ایسا اچانک سے اتنا تیز بخار کیسے ہو گیا؟ زیادہ پریشان ہو جاتی ہے کہ اسے سمجھ نہیں آتا وہ کیا کروں، تو وہ رونا سٹارٹ کر دیتی ہے۔ سو گائز اس سے آگے اسٹوری میں کیا ہوگا وہ جاننے کے لیے آپ کو دیکھنا پڑے گا اس کا نیکسٹ پارٹ، اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ امایا کو بخار کیسے ہوا، اور اب آگے عالیہ کیا کرنے والی ہے؟ کہیں کوئی بیوقوفی کر کے پورے گھر کو نہ بتا دے کہ میں یہاں پہ آئی ہوں چھلانگ لگا کے۔ سو گائز آپ کو کیا لگتا ہے یار؟ آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور ویڈیو کو لائک کر دیں، کمنٹ کر دیں، شیئر کر دیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ آلریڈی سبسکرائب کر رکھا ہے تو یار ویل ڈن، بہت ہی زبردست بات ہے، بٹ نہیں کرا تو یار کس بات کی دیری ہے؟ جلدی سے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں۔ بیل آئیکن کو پریس کرنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ میرے جب بھی کوئی نیو ویڈیو اپلوڈ ہوگی اس کو نوٹیفیکیشن ملے گا سب سے پہلے آپ کو۔ سو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹاٹا بائے بائے۔